अस्सलाम वालेकुम जर्मन से। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, मेरी उम्र 34 साल, शादीशुदा हूँ। मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं सुनती हूँ किसी से, जैसे ख्वाब में, कि मेरा छोटा भाई जो है वो उसको दिमागी कैंसर था और वो फोत हो गया है। तो उसके बाद ये वो हकीकत है या ख्वाब है? ख्वाब है शेख साहब। आपके भाई को हकीकत में कोई कैंसर वैंसर नहीं था? नहीं था, अल्लाह का शुक्र है, वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। ओके, आप ये जुमला इस तरह बोलो, मेरा भाई बिल्कुल ठीक है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैंने ख्वाब में देखा कि उसको दिमागी कैंसर है। जुमला तो ऐसे पूछते हैं। जी जी, सॉरी आगे चलें। जी। अगर फिर वही भाई है, मैं उसको कहती हूँ लाओ मैं तुम्हारे सर की ना मसाज करूँ, तो उसको मैं देखती हूँ मसाज करते करते कि कानों के ऊपर जो दोनों सर की साइडें हैं उस पर बहुत सारी मोटी मोटी लीखें हैं। वो लीखें मरने वाली नहीं है, ऐसे जैसे मोटी मोटी हैं। उसको कंघी से मैं निकाल के दिखाती भी हूँ कि ये है, लेकिन वो आगे से कुछ नहीं बोलता। फिर सीन चेंज होता है कि मेरे पास छोटा सा बच्चा है, बेटा है छोटा सा, 3-4 माह का है। उसको मैंने उठाया हुआ है और उसको मैं फीड भी करवाती हूँ। ये ख्वाब में देखा है मैंने। आप प्रेग्नेंट हो या नहीं हो? नहीं हो। पहले कितने बच्चे हैं? 3 बेटियां मेरी। मेरे साथ रहें। ये 3 बच्चियों के बाद आपके मिसकैरेज हुए थे? नहीं शेख साहब। ये जो आपका भाई है ये कहाँ रहता है? ये पाकिस्तान में है। उसको माइग्रेन की प्रॉब्लम है? जी है। उसका सेशन करवाना। उसके दिमाग में कुछ इन्फेक्शन है और उस इन्फेक्शन की वजह से उसके सर में दर्द रहती है, माइग्रेन। जी रहती है। और उसका इलाज करवाना। इसका इलाज करवाना ज़रूरी है। जब आप इसका इलाज करवा लोगी, इसका मेडिकल इलाज नहीं कह रहा हूं मैं, जी जी, क्योंकि मेडिकल में इसका इलाज है ही नहीं है। जी मेडिकल साइंस में माइग्रेन का इलाज नहीं है, मैं ये बोल रहा हूं। वो जब दर्द होती है तो उस दर्द को रोकने का इलाज है कि इस वक्त दर्द को रोकना कैसे है, लेकिन माइग्रेन का इलाज नहीं है। जी माइग्रेन नंबर 1। समझ गई। उसका कोई इन्फेक्शन है उसके सर में, वो शो हो रहा है। हाँ, नंबर 1। नंबर 2, अगर किसी को अल्लाह बता दे कि ये प्रॉब्लम है और इसका इलाज कराओ और रूहानी इलाज करवाओ, रूहानी इलाज ही उसका है, वो बंदा बड़ा लकी होता है। इसका मतलब कि अल्लाह उसकी मदद करना चाहता है असबाब के इख्तियार करने से। दूसरी बात यह है कि ये जो भाई है इसकी टेंशन लेना बंद कर दें आप। इसका इलाज करवाएं और जब इलाज हो जाएगा तो टेंशन। आपके वालिद साहब हयात हैं या नहीं हैं? हयात है माशाल्लाह। माशाल्लाह। तो ये जो भाई है, ये आपको इससे बड़ा प्यार है, बड़ी मोहब्बत है, और इसकी दर्द सह भी नहीं सकती हो। और वो जो उसकी दर्द लेती हो, जो उसकी टेंशन लेती हो, उसकी वजह से आपका मामला डिस्टर्ब होता है, इंटरनल मामला डिस्टर्ब होता है। आखिरी बच्ची कितने साल की है? 5 साल की है। और 5 साल के बाद कंसीव करने की कोशिश की और नहीं हो सका? शेख साहब कोशिश ही नहीं की, मेरे हस्बैंड नहीं थे ठीक, उनको ये हेपेटाइटिस का मसला हो गया हुआ था। वो हेपेटाइटिस ठीक करवाएं सबसे पहले। वो करवाया, अब दोबारा कोर्स मुकम्मल हो गया। मैं रूहानी इलाज की बात कर रहा हूँ, रूहानी इलाज की। अच्छा अच्छा। जब मैं इलाज की बात करता हूँ तो रूहानी इलाज की बात करता हूँ। मुझे सारी दुनिया के डॉक्टर जमा हो जाएं,
ایک یرکان کے پیشنٹ کو اس کی یلو آنکھیں ہو جاتی ہیں، وہ آنکھیں وہ جسم سے اگر یرکان ختم ہو گیا، رپورٹوں میں بھی نیل آ گیا، وہ سارے دنیا کے ڈاکٹر مل کر مجھے اس کی آنکھوں کی کلر چینج کر کے دکھائیں، مجھے کوئی ایسی میڈیسن کا نام بتائیں یرکان کے پیشنٹ کو کھلائی جائے تو اس کی آنکھیں یرکان والی آنکھوں سے واپس آ جائیں۔ ساری دنیا کے ڈاکٹروں کو میں کہتا ہوں ایسا ہے ہی نہیں ہے، یہ روحانی علاج میں ہے، اور وہ بھی اللہ کی زمین پر کوئی کرتا ہوگا۔ اب شیخ صاحب میرا بھائی پریشان رہتا ہے، وہ اس کو 2 سال ہو گئے ہیں، 2-2.5 سال ہونے والے ہیں شادی کو، اور ابھی تک بیبی نہیں ہے۔ آپ کے بھائی کا یہ جس کا سر میں پرابلم ہے اس کی بات کر رہی ہیں؟ جی جی، تو اس کے بارے میں کیا بولا میں نے آپ کو؟ سیشن کروائیں انشاءاللہ، میں اس سے بولتی ہوں۔ اس کا علاج کروائیں۔ وہ جو ہسبینڈ یا وائف دونوں میں سے کسی کو کسی جگہ پر درد ہوتی ہے یا کوئی انفیکشن ہوتا ہے یا کوئی پرابلم ہوتی ہے، تب تک کنسیو نہیں ہو سکتا جب تک وہ پرابلم ختم نہیں ہوتی، کیونکہ وہ پرابلم ان کے لیے ڈپریشن اور انزائٹی کو جنم دیتی ہے، اور انزائٹی اور ڈپریشن کی حالت میں کنسیو نہیں ہوتا۔ نہ مرد کے سپرم کام کرتے ہیں، نہ عورت کے بیضے کام کرتے ہیں۔ جی یہ بات سمجھ گئی ہیں؟ آگے نظر آ رہا ہے، آگے بیبی ہے، وہ ان کا تو اللہ رحم کرے گا ہی، فضل کرے گا، لیکن آگے اللہ آپ کو بیٹا عطا کرے گا، انشاءاللہ۔ اور اس کو فیڈ آپ کروا رہی ہو۔ یہ ہے فرق وہاں پر کہ بچہ جو پکڑا ہوا ہے نیو بورن بیبی، وہ تمہارے بھائی کا بچہ ہے یا تمہارا ہے؟ جب آپ نے فیڈ کروایا تو پتا چلا وہ تو تمہارا ہے، کیونکہ انشاءاللہ جس کا بچہ ہوتا ہے وہی فیڈ کروا سکتی ہے، دوسری کو تو فیڈ آتا ہی نہیں ہے۔ ارے وہ لیکٹوجین کھلا سکتی ہے، کھیر دلیا کھلا سکتی ہے، لیکن فیڈ اپنا۔ یہ بات سمجھ گئی ہیں؟ جی لوجک سمجھ گئی ہیں؟ جی، سلامت رہیں۔ شیخ صاحب دعا کیجیے اللہ مجھے آگے میری پریگنینسی بھی ہو جائے اور اللہ مجھے بیٹا دے دے۔ یہ تو اللہ سے صاف کلیئر آ رہا ہے، اپنے بھائی کے لیے پہلے کچھ کرو۔ انشاءاللہ شیخ صاحب ہمیشہ میری زندگی کا اصول یاد رکھو، جب کسی کے لیے کچھ کرو گے، چاہے وہ تمہارا بھائی ہے، بہن ہے، رشتہ دار ہے، ہمسایہ ہے، کوئی مسلمان ہے، کسی کے لیے کچھ کرو گے تو آپ کے لیے رحمت کے دروازے کھلیں گے۔ اور سٹیپ وائز جب ہم اس کو دیکھ رہے ہیں اس خواب کو، اس سب کچھ کے بعد ہے آپ کے خواب کی تعبیر بیان کر دی گئی ہے۔ بارک اللہ فیکم۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔